सूअर भी अपनी गर्दन ऊंची करके अपना सर आसमान की तरफ उठा के कहता है, इलाही तेरा शुक्र है तूने मुझे सूअर बनाया, बेनमाजी नहीं बनाया है। ये कैसे पता चलेगा कि मैं आप अपने रब को मानते हैं? मेरे दिल के अंदर तौहीद की अजमत है, अल्लाह की बड़ाई है। मेरे अजीजों, इसके लिए परवरदिगार आलम ने नमाज का तोहफा अता फरमा दिया। फरमाया सलातु मिराजुल मुमिनीन, फरमाया ओ लोगों जो नमाज का सजदा करके दिखाता है, परवरदिगार आलम उसे मिराज की बुलंदियों, इज्जतों की बुलंदियों पर पहुंचा देता है। इसीलिए उलमा इकराम ने फरमाया, मुहक्किकीन ने तहकीक की, अल्लाह का कुरान कहता है अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफा खुलिकत, देखो तो सही परवरदिगार आलम ने जानवरों में ऊंट कैसे पैदा किया। कुहान कद कामत देख लो, गर्दन देख लो, चेहरा देख लो, हाथ पैर की उसकी बनावट देख लो, उसका चलना देख लो, खाना पीना देख लो, अभी भी तुम्हें अल्लाह जल्ला शानु की जात समझ नहीं आएगी। ये ऊंट भी अल्लाह का शुक्र अदा करता है और कहता इलाहुल आलमीन, शुक्र है तूने मुझे ऊंट बनाया, छोटा जानवर नहीं बनाया। ये बकरी भी परवरदिगार आलम की तारीफ करती है, कहती इलाही शुक्र है तूने मुझे हलाल जानवर बनाया, हराम नहीं बनाया। कुत्ता भी परवरदिगार आलम की तारीफ करके कहता है मालिक तेरा शुक्र है तूने मुझे बनाया, जैसा कैसा बनाया। इलाही तूने मुझे सूअर नहीं बनाया, सूअर भी अपनी गर्दन ऊंची करके अपना सर आसमान की तरफ उठा के कहता है इलाही तेरा शुक्र है तूने मुझे सूअर बनाया, बेनमाजी नहीं बनाया है। आज मेरे अजीजों देख लो, रमजान मुबारक का महीना है, कितनी मस्जिदें वीरान नजर आएंगी, कितने अल्लाह के घर तुम्हें खाली नजर आएंगे। कयामत के दिन इंसान ये नहीं कह सकता मस्जिद दूर थी, अजान की आवाज मेरे कानों में नहीं आती थी। परवरदिगार आलम ने मेरे अजीजों इस उम्मत पर एहसान फरमा दिया। पहले इबादत करने के लिए लोग दूर जाया करते थे, माबद खाने में जाया करते थे, इबादतों की जगह बनाई जाती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सदके से अल्लाह ने मेरी उम्मत पर एहसान फरमाया, वलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिब फअइनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह। मस्जिदों में जाओ अल्लाह वहां मौजूद है, बैतुल्लाह में जाओ अल्लाह वहां मौजूद है, गलियों में जाओ, बाजारों में जाओ, शहरों में जाओ, मैदानों में जाओ, पहाड़ों के दामन पे चोटी पर जाओ, फअइनमा तवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह। मेरे बंदे अल्लाहु अकबर कहना तेरा काम है और रहमतों के सीने से लगा लेना मैं खुदा का काम है। इसीलिए इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, आपने फरमाया ओ लोगों तुम्हारे घरों की जीनतें, मफहूम अर्ज कर रहा हूं मौजूदा दौर के एतबार से, फरमाया तुम्हारे घरों की जीनतें सीलिंग नहीं है, तुम्हारे घरों की जीनतें पर्दे नहीं है, तुम्हारे घरों की जीनतें लाइटें फनूस नहीं है, तुम्हारे घरों की खूबसूरती मार्बल से ऊंची ऊंची बनावट से नहीं आया करती। आपने फरमाया ओ लोगों नमाज के सजदे करो और घर के अंदर कुरान की तिलावत करो। ये घर आसमान वालों के लिए इतना चमकदार बन जाता है जितना जमीन वालों के लिए आसमान के सितारे चमकदार बन जाते हैं। आज मेरी माँ बहनों, कंजुल कुरान में आने वालियों, तुम्हें आज उम्मे गौर ने इसलिए इकट्ठा किया है ताकि हमारे अंदर एहसास पैदा हो जाए, हमारे अंदर जो हया निकलती जा रही है वो हमारे अंदर हया बाकी रह जाए, वापिस आ जाए। मेरी अजीजा शहरी पकाने के लिए 2 बजे उठ गई, शहरी पकाने के लिए दही लाने के लिए 2-2:30 बजे उठ गए। जैसे मौली साहब ने अजान दे दी और कहा हज़रात अब शहरी का वक्त खत्म हो गया, जैसे अजान शुरू हुई भांडे बर्तन छोड़ के बिस्तरों के हवाले खड़े हो चले गए। ओ लोगों जो चीज थी असल अल्लाह को राजी करने की, फरमाया जितने मर्जी रोजे रख ले, अगर मेरे आगे नहीं झुकेगा नमाज छोड़ने का गुनाह तो अलहदा तुझे मिलेगा, रोजा रखने का सवाब मिलेगा। और मेरा बंदा और मेरी बंदी रोजा रखने के बाद भी अगर मेरे आगे तुझे सजदा करने की आदत ना पड़ी तो तेरा रोजा रखने का कोई फायदा ही नहीं है।
آج تیرے میرے گھر کے اندر بے برکتی کیوں ہے؟ آج تیرے میرے گھر کے اندر گھر کا نظام زندگی متاثر کیوں ہے؟ کچن کا نظام متاثر ہے، بیڈ روم کا نظام متاثر ہے، ڈائننگ ہال ڈائننگ ٹیبل پر خدا کی اتنی نعمتیں پڑی ہوئی ہیں، کھانے کو دل نہیں کر رہا۔ اللہ کی اتنی نعمتیں پڑی ہوئی ہیں، ہاتھ لگانے کو دل نہیں کر رہا۔ میاں صاحب نے، بھائی صاحب نے، ابا جی نے گھر کے اندر کہہ کے یہ سالن بنوایا کہ اس طرح بنانا، ایسے بنانا، میری ماں میری دادی ایسے بنایا کرتی تھی۔ کھانے کے اندر لوازمات بھی سارے آ گئے اور کھانا بھی سج دھج کے میز کے اوپر آ گیا۔ اللہ اکبر، ادھر کھانا کھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا، پہلا لقمہ منہ کے اندر ڈالا، ایسا بے ذائقہ معلوم ہوا، پانی کے گھونٹ پی کے اٹھ گیا اور کہتا ہے میرا کھانے کو دل نہیں چاہ رہا۔ کیسے تیرے کھانے کو دل چاہے گا؟ کھانا پکاتے پکاتے لڑکی کی اماں جان کا فون آ گیا۔ اس نے کہا بیٹی کیا کر رہی ہے؟ کہتی اماں جان مصیبت میں پڑ گئی ہوں، سسر صاحب نے سبزی لا کے دی، پہلے تو کاٹتے کاٹتے تھک گئی، پھر ہنڈیا چڑھاتے چڑھاتے 2 گھنٹے ہو گئے، گوشت نہیں گلا، پتہ نہیں اس بڈھے کے مزے نہیں پورے ہوتے۔ تو اس نے اپنے باپ وجہ کی، جس کو پروردگار عالم نے سسر کو باپ کا درجہ دیا، اس نے غیبت کی، تو نے غیبت کی، تیری زبان کا کڑوا بول ہنڈیا کے اندر گیا، رب کعبہ کی قسم ہے تیری غیبت کی وجہ سے سارے کھانے کی لذت کو ختم کر کے رکھ دیا ہے۔ آج اولاد فرما بردار کیوں نہیں؟ ہم بھی تو انہی گھروں کے اندر پلے پڑے ہوئے، ہم بھی تو انہی گھروں کے اندر جوان ہوئے۔ یقین جانو جسم میں کوئی گھاؤ زخم آ جائے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی نماز کے چھوٹ جانے کی تکلیف ہوتی ہے۔ اس کی وجہ جن گودوں کے اندر ہم نے آنکھ کھولی، جن سینوں سے ہم نے فیض لیا، نہ ان کے سر سے دوپٹہ اترا کرتا تھا، نہ گانے کا بول ان کے کان میں آیا کرتا تھا، اور نماز کا سجدہ بھی ان سے نہیں چھوٹا کرتا تھا، اور مجال ہی نہیں کہ دن ایسے گزر جائے کہ قرآن پاک انہوں نے کھول کے نہ دیکھا ہو۔ رب کعبہ کی قسم نیکیاں ماں باپ کیا کرتے تھے، فیض اولاد کے سینے میں نور آیا کرتا تھا۔ جب ماں باپ رات کو 12 بجے تک تاش والی جگہ بیٹھا رہے گا اور ماں رات کو 2 بجے تک موبائل کے حوالے رہے گی، تو تیری گود میں کھیلنے والا جس کو اپنے ہاتھ سے جھولا جھلا رہی ہے، ایمانداری کی بات ہے، نافرمان تو بنے گا، عبد القادر جیلانی بایزید بستامی نہیں بنے گا۔ میری بہن، میری بچیوں، میری ماں، قلعہ دیدار سنگھ کے اندر رہنے والیوں، اللہ تمہاری غیرتوں کی حفاظت فرمائے، تمہاری عزتوں کی حفاظت فرمائے۔ کون تھی تمہاری بڑیاں، کون تھی تمہاری اللہ اکبر، جن کے نام کی نسبتیں آج تم لے کے بیٹھی ہو، جن کے نام کی برکتیں آج تم لے کے بیٹھی ہو۔ یقین جانو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اللہ اکبر کتنا اپنے آپ کو بچایا کرتے تھے۔ اللہ غنی کہ کوئی سارے دل کا محاسبہ ہوا کرتا تھا، سارے دل کی فکر ہوا کرتی تھی کہ اس وجود کے حصے سے کوئی گناہ تو سرزد نہیں ہو گیا۔ آج میرے عزیزوں اور میری عزیزہ، اس آنکھ سے ہماری کتنی بے نگاہی ہو جاتی ہے، عورتیں بھی خیال نہیں کرتی، مرد بھی اس کی چیز کا خیال نہیں کرتے۔ اللہ اکبر، اچانک اللہ کی نافرمانی پہ نظر پڑ گئی، فرمایا معافی مل جائے گی، پھر ارادے کے ساتھ پھر دوبارہ ذائقہ لینے کے لیے، دل کی حویث پوری کرنے کے لیے، آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے پھر دوبارہ کسی نے غیر کو دیکھ لیا، پھر یہ ایسا گناہ ہے جب تک گڑ گڑا کے اس کے دربار میں معافی نہیں مانگی جائے گی، پروردگار عالم کی طرف سے اس گناہ کی تلافی نہ ہوگی۔ دروازہ بجا